इस्लामिक MCQs उर्दू नॉलेज सबके लिए। सवाल, रात के वक्त सफेद कपड़े पहनकर सोने की क्या हिकमत है? जवाब, ये रंग जहन को सुकून देता है और पुरसुकून नींद लाने में मददगार होता है। सवाल, खजूर के साथ खीरा मिलाकर खाने का क्या तिब्बी फायदा है? जवाब, ये जिस्म की जरूरत से ज्यादा गर्मी को खत्म करता है और वजन को मुतवाजन रखता है। सवाल, लीमू के इस्तेमाल के बारे में क्या तिब्बी मशवरा मिलता है? जवाब, ये जिगर की सफाई करता है और जिस्म से जहरीले मादे निकाल देता है। सवाल, खाने के दौरान पानी का घूंट भरने के बारे में क्या हुक्म है? जवाब, खाने के दरमियान में थोड़ा पानी पीना हाजमे में मदद देता है। सवाल, काली मिर्च के इस्तेमाल का क्या फायदा है? जवाब, ये पेट के बादी गैस खत्म करती है और भूख को बढ़ाती है। सवाल, वजू में मिसवाक करने से याददाश्त पर क्या असर पड़ता है? जवाब, मिसवाक करने से दिमाग की रगें मुतहरिक होती है जिससे हाफजा तेज होता है। सवाल, तांबे के बर्तन में रखा हुआ पानी पीने का क्या फायदा है? जवाब, ये पेट की जरासीम मारता है और जोड़ों के दर्द में मुफीद है। सवाल, सेब खाने का बेहतरीन वक्त कौन सा है? जवाब, सुबह खाली पेट सेब खाना कब्ज को दूर करता है और दिल को ताकत देता है। सवाल, खाने के बाद थोड़ा सा मीठा खाने की क्या साइंसी वजह है? जवाब, ये हाजमे के अमल को तेज करने में मदद देता है। सवाल, चलते वक्त लंबे सांस लेने का क्या फायदा है? जवाब, इससे फेफड़ों को ज्यादा साफ हवा मिलती है और खून साफ होता है। सवाल, पुदीने के इस्तेमाल से जहन पर क्या असर होता है? जवाब, पुदीने की खुशबू और इस्तेमाल जहनी थकन और सर दर्द को कम करता है। सवाल, रात को पांव के तलवों पर तेल की मालिश का क्या फायदा है? जवाब, इससे नजर तेज होती है और नींद बहुत पुरसुकून आती है। सवाल, कड़ी पत्ता खाने में शामिल करने की क्या हिकमत है? जवाब, ये बालों को वक्त से पहले सफेद होने से रोकता है और निजाम हजम दुरुस्त रखता है। सवाल, वजू के दौरान गर्दन का मसा करने का क्या तिब्बी फायदा है? जवाब, ये रीढ़ की हड्डी और आसाब को थकन से बचाता है। सवाल, कलौंजी की तेल की मालिश सर पर करने का क्या फायदा है? जवाब, ये गिरते हुए बालों को रोकता है और गंजपन का इलाज है। सवाल, खाना खाकर फौरन नहाने से क्यों मना किया गया है? जवाब, इससे फालिज का खतरा कम होता है क्योंकि खून का बहाव पेट से जल्द की तरफ मुंतकिल हो जाता है। सवाल,
بہی ایک خاص پل کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ارشاد ہے؟ جواب: اسے کھاؤ کیونکہ یہ دل کے دورے سے بچاتا ہے۔ سوال: سونے سے پہلے وضو کر کے لیٹنے کا کیا جسمانی فائدہ ہے؟ جواب: اس سے جسم کے پٹھے ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اور خون کا دباؤ نارمل رہتا ہے۔ سوال: مولی کھانے کے بعد کیا چیز نہیں کھانی چاہیے؟ جواب: مولی کے بعد دودھ پینے سے جلد کی بیماریاں کا خطرہ ہوتا ہے۔ سوال: سورج مکھی کے بیج کھانے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب: یہ ہڈیوں کو مضبوط کرتے ہیں اور توانائی کا خزانہ ہے۔ سوال: الائچی منہ میں رکھنے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب: یہ منہ کی بدبو ختم کرتی ہے اور دل کی دھڑکن کو برابر رکھتی ہے۔ سوال: کھڑے ہو کر کنگھی کرنے سے کیوں منع کیا گیا ہے؟ جواب: اس سے بال زیادہ گرتے ہیں اور جسم میں کمزوری محسوس ہو سکتی ہے۔ سوال: پالک کھانے کا کیا خاص فائدہ ہے؟ جواب: یہ جسم میں فولاد کی کمی کو دور کر کے نیا خون بناتی ہے۔ سوال: ننگے سر دھوپ میں بیٹھنے کا کیا نقصان ہے؟ جواب: اس سے دماغ کی رگیں خشک ہو سکتی ہیں اور سر درد بڑھتا ہے۔ سوال: اخروٹ کی شکل انسانی دماغ جیسی کیوں ہوتی ہے؟ جواب: یہ قدرت کا اشارہ ہے کہ یہ دماغی خلیات کو طاقت دینے کے لیے بہترین غذا ہے۔ سوال: پینے کا پانی کو ہمیشہ ڈھانپ کر رکھنے کی کیا وجہ ہے؟ جواب: تاکہ ہوا میں موجود باریک جراثیم پانی میں نہ گر سکے اور پانی پاک رہے۔ سوال: سردا ایک پھل کھانے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب: یہ مثانے کی جلن اور گردے کی گرمی کو ختم کرتا ہے۔ سوال: رات کو جلدی سونے اور صبح جلدی اٹھنے کا کیا راز ہے؟ جواب: یہ جسم کے قدرتی نظام کو درست رکھتا ہے اور عمر بڑھاتا ہے۔ سوال: سونف کا قہوہ پینے کا کیا فائدہ ہے؟ جواب: یہ آنکھوں کی روشنی تیز کرتا ہے اور پیٹھ کے درد میں فوری آرام دیتا ہے۔ سوال: غسل کے بعد فوراً کھانا کھانے سے کیوں بچنا چاہیے؟ جواب: کیونکہ غسل کے بعد جسم کا درجہ حرارت بدل جاتا ہے جو ہاضمے پر برا اثر ڈالتا ہے۔